आगाज होता है। पहले घंटे के लिए मैं हूं आपका मेजबान खालिद हमीद। जैसा कि आप देख रहे हैं फेसबुक साइट और रेडियो पर हमारा ये 1 घंटे का न्यूज शो जारी रहेगा। तो आगाज करते हैं पहले आज की अहम खबरों की सुर्खियों से। पाकिस्तान में वजीर आजम इमरान खान का कहना है कि पाकिस्तान को 10 से 12 अरब डॉलर की जरूरत है, जिसके लिए दोस्त ममालिक और इंटरनेशनल मॉनिटरिंग फंड से बातचीत की जाएगी। इस बारे में एक रिपोर्ट भी हमारे पास है, तफसीली रिपोर्ट जो कुछ देर में हम आपके लिए पेश करेंगे। चीन ने कहा है कि पाकिस्तान में बढ़ते हुए कर्जों का मसला पाकिस्तान चीन इक्तिसादी राहदारी मंसूबे की वजह से नहीं है और इसके तहत शुरू किए जाने वाले तमाम मंसूबे पाकिस्तान की मुसलसल तरक्की की बुनियाद पर दो तरफा समझौतों के तहत शुरू किए गए हैं। पाकिस्तान की फौज ने लेफ्टिनेंट जनरल आसिम मुनीर को खुफिया इदारे इंटर सर्विसेज इंटेलिजेंस ISI का नया सरबराह तैनात करने का ऐलान किया है। अफगानिस्तान में 2 फौजी अफसरों को पाकिस्तान को सरकारी राज देने पर 20 साल की सजाएं सुनाई गई हैं। बहरे ओकियानूस में जन्म लेने वाले तूफान माइकल की शिद्दत में इजाफा हो गया है, जिसके बाद हुक्काम ने अमरीकी जुनूबी रियासत फ्लोरिडा के साहिली इलाकों में आबाद 5 लाख अफराद को लाजमी इनखला की हिदायत कर दी है। बैनुल अक़वामी मालियाती फंड का कहना है कि अमरीका और चीन के दरमियान बढ़ती हुई तिजारती जंग इस साल और आइंदा साल आलमी मईशत को मुतासिर कर सकती है। ताइवान के सदर थाई इंग वेन ने अज़्म जाहिर किया है कि वो अपने खुद हुक्मरानी वाले जजीरे पर चीन के बढ़ते हुए गलबे का दिफा करेंगी। और बल्गारिया के अहदेदारों ने बुध के रोज कहा है कि उन्होंने सहाफ़ी विक्टोरिया मारिनोवा की आबरूरेजी और कत्ल के शुबे में एक शख्स को गिरफ्तार कर लिया है। ये थी शह सुर्खियां, तफसील कुछ देर के बाद। चीन ने कहा है कि पाकिस्तान में बढ़ते हुए कर्जों का मसला पाकिस्तान चीन इक्तिसादी राहदारी मंसूबे की वजह से नहीं है और इसके तहत शुरू किए जाने वाले तमाम मंसूबे पाकिस्तान की मुसलसल तरक्की की बुनियाद पर दो तरफा समझौतों के तहत शुरू किए गए हैं। ये बात चीन की वजारत खारजा के तर्जुमान लू कॉन्ग ने मंगल के रोज एक प्रेस ब्रीफिंग में कही। चीन की तरफ से ये वजाहत पाकिस्तान के रेलवे के वजीर शेख रशीद के गुज़श्ता माह दिए गए बयान के बाद आई है, जिसमें उन्होंने कहा था कि वो पाकिस्तान को दरपेश बढ़ते हुए बैरूनी कर्जों के बाइस 8.2 अरब डॉलर के कराची पेशावर रेलवे मंसूबे की लागत में 2 अरब डॉलर की कमी कर रहे हैं। अखबार इकोनॉमिक टाइम्स के मुताबिक शेख रशीद के इस बयान से खदशात महसूस किए जाने लगे थे कि वज़ीर आज़म इमरान खान की हुकूमत पाक चीन इक़्तिसादी राहदारी के मंसूबों पर नज़रसानी का इरादा रखती है। पाकिस्तान की फौज ने लेफ्टिनेंट जनरल आसिम मुनीर को खुफिया इदारे ISI का नया सरबराह तैनात करने का ऐलान किया है। उनकी तकर्री का ऐलान बुध को फौज के तर्जमान ISPR ने एक बयान में किया है। ISI कानूनी तौर पर वजीर आज़म के मातहत है और इसके सरबराह का तकर्रुर भी वजीर आज़म करते हैं। अफगानिस्तान में 2 फौजी अफसरों को पाकिस्तान को सरकारी राज देने पर 20-20 साल की सजाएं सुनाई गई हैं। रॉयटर्स खबरसां एजेंसी ने काबुल में बुध के दिन एक सरकारी वकील के हवाले से बताया है कि ये सजाएं 2 साल तक जारी रहने वाले मुकदमे के बाद सुनाई गई हैं। शाह मोहम्मद और नज़ीरुल्लाह को सन 2016 में मुबैना तौर पर पाकिस्तान की इंटर सर्विसेज इंटेलिजेंस एजेंसी को मालूमात देने के लिए पाकिस्तान का सफ़र इख्तियार करने के बाद गिरफ्तार कर लिया गया था। उन्होंने अपना कसूर मानने से इनकार कर दिया था, ताहम अहदेदारों का कहना है कि बाद में बिलाखिर उन्होंने जलालाबाद की एक फौजी अदालत में अपने जुर्म का इकरार कर लिया। फौजी वकील ने कहा कि उनमें से हर एक को 20 साल जेल की सजाएं दी गई हैं। दोनों फौजी अफसरों के वकील ने फौजी अदालत के फैसले को मुस्तरद कर दिया है। उनका कहना है कि उन्हें पूछगछ के दौरान मारा पीटा गया और इकरार जुर्म पर मजबूर किया गया। उन्होंने कहा कि वो फैसले के खिलाफ अपील करेंगे। बहरे ओकियानूस में जन्म लेने वाले तूफान माइकल की शिद्दत में इजाफा हो गया है, जिसके बाद हुक्काम ने अमरीकी जुनूबी रियासत फ्लोरिडा के साहिली इलाकों में आबाद 5 लाख अफराद को लाजमी इनखला की हिदायत कर दी है। अमरीका के नेशनल हरिकेन सेंटर का कहना है कि तूफान की शिद्दत कैटेगरी 2 से बढ़कर कैटेगरी 4 हो गई है और वो बुध के रोज किसी वक्त फ्लोरिडा के साहिली इलाकों से टकराएगा।
اس کی ہواؤں کی رفتار بڑھ کر 245 کلومیٹر فی گھنٹہ ہو گئی ہے۔ طوفان کی شدت منگل کو کیٹیگری 2 ریکارڈ کی گئی تھی، لیکن خلیج میکسیکو کے گرم موسم کے باعث منگل کی شب تک اس کی شدت بڑھ کر کیٹیگری 4 ہو گئی ہے۔ حکام نے خبردار کیا ہے کہ طوفان کے باعث 13 فٹ تک بلند لہریں ساحلی علاقوں سے ٹکرائیں گی، جس سے ان علاقوں کے زیر آب آنے کا خدشہ ہے۔ بدھ کو اعلی صبح طوفان فلوریڈا کے شہر پاناما سٹی سے 325 کلومیٹر دور تھا اور تیزی سے فلوریڈا کے ساحل کی جانب بڑھ رہا تھا۔ بین الاقوامی مالیاتی فنڈ کا کہنا ہے کہ امریکہ اور چین کے درمیان بڑھتی ہوئی تجارتی جنگ اس سال اور آئندہ سال عالمی معیشت کو متاثر کرے گی۔ آئی ایم ایف نے بالی انڈونیشیا میں اپنے اجلاس میں یہ نیا جائزہ پیش کیا، جبکہ صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے ایک بار پھر دھمکی دی ہے کہ وہ امریکہ کے لیے چینی برآمدات پر اونچے درجے کے محصول لگائیں گے۔ آئی ایم ایف کے اقتصادی کونسل مورس آبسٹفیلڈ نے کہا کہ امریکہ میں موجودہ طلب کی رفتار کے باوجود ہم نے سن 2019 کے لیے اس کی نشو و نما کے تخمینوں کو کم کر دیا ہے، جس کی وجہ چین سے درآمدات پر وسیع پیمانے پر محصولات کا انعقاد اور چین کا رد عمل ہے۔ تائیوان کی صدر تھائی انگ وین نے عزم ظاہر کیا ہے کہ وہ اپنے خود حکمرانی والے جزیرے پر چین کے بڑھتے ہوئے غلبے کا دفاع کریں گی۔ بدھ کے روز اپنے سالانہ قومی خطاب میں صدر تھائی نے کہا کہ تائیوان اپنے سالانہ دفاعی بجٹ میں اضافہ کرے گا اور اپنی ملکی دفاعی صنعت کو فروغ دے گا، خاص طور پر نئی آبدوزیں اور جدید تربیتی طیارے بنائے جائیں گے۔ آزادی پسند ڈیموکریٹک پروگریسو پارٹی کی لیڈر تھائی کے سن 2016 میں اقتدار سنبھالنے کے بعد سے چین نے تائیوان سے اپنے تعلقات منقطع کر لیے تھے۔ تھائی نے بیجنگ کے ایک چین کے اصول کو ماننے سے انکار کر دیا تھا، جس کے تحت تائیوان اس کی ملکیت کا حصہ تھا۔ بلغاریہ کے عہدیداروں نے بدھ کے روز کہا ہے کہ انہوں نے صحافی وکٹوریا مارینووا کی آبروریزی اور قتل کے شبے میں ایک شخص کو گرفتار کیا ہے۔ استغاثہ کے سربراہ سوٹن ٹیسورنوف نے اس مشتبہ شخص کی شناخت سیروین کرسمینوف بتائی ہے، جو بلغاریہ کا ایک شہری ہے اور جسے جرمنی سے حراست میں لیا گیا ہے۔ مارینووا یورپی یونین فنڈز میں سیاستدانوں کی مبینہ دھاندلیوں پر تحقیقات کر رہی تھیں۔ ان کی لاش شمالی شہر روسے کے پارک سے ہفتے کے روز ملی تھی۔ پولیس کے مطابق 30 سالہ صحافی کو جنسی تشدد کے بعد بری طرح مارا پیٹا گیا تھا اور وہ موت کے منہ میں چلی گئیں۔ بدھ کے روز ایک نیوز کانفرنس میں چیف پروسیکیوٹر سوٹر نے بتایا کہ ہم نے کافی ثبوت حاصل کر لیے ہیں جو ثابت کرتے ہیں کہ مشتبہ شخص ہی مجرم ہے اور اس پر اس کی عدم موجودگی میں 2 جرائم کا الزام لگایا گیا ہے۔ بوسنیا کے عہدیداروں نے بتایا ہے کہ بوسنیا میں تیل صاف کرنے والی ایک روسی تنصیب میں دھماکہ ہوا ہے، جس میں کم از کم 8 افراد زخمی ہو گئے ہیں۔ کروشیا کے ایک نیوز چینل نے منگل کو دیر گئے ریفائنری سے دھواں اٹھتے دکھایا ہے، جو بوزان کی براٹ کے قصبے میں قائم ہے۔ شہر کے میئر نے ایک ٹویٹر پیغام میں کہا ہے کہ آگ پر قابو پا لیا گیا ہے۔ شمالی بھارت کی ریاست اتر پردیش میں بدھ کے روز ایک مسافر ٹرین پٹڑی سے اتر گئی۔ اس حادثے میں کم از کم 5 افراد ہلاک اور 30 سے زیادہ زخمی ہو گئے۔ یہ حادثہ رائے بریلی ضلع کے ہرچند پور قصبے میں پیش آیا۔ یہ ٹرین مغربی بنگال کے مالدہ قصبے سے دارالحکومت نئی دہلی جا رہی تھی۔ اقوام متحدہ میں امریکہ کی مستقل مندوب نکی ہیلی مستعفی ہو گئی ہیں۔ صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے ان کا استعفی منظور کر لیا ہے۔ نکی ہیلی ٹرمپ انتظامیہ کے اہم ترین افراد میں شامل تھیں۔ یہ معلوم نہیں ہو سکا کہ انہوں نے مستعفی ہونے کا فیصلہ کیوں کیا ہے۔ نیوز ویب سائٹ ایکزیوس کے مطابق نکی ہیلی نے گزشتہ ہفتے وائٹ ہاؤس میں صدر ٹرمپ سے ملاقات میں مستعفی ہونے پر تبادلہ خیال کیا۔ نکی ہیلی نے 27 جنوری سن 2017 کو اقوام متحدہ میں امریکہ کی مستقل مندوب کا عہدہ سنبھالا تھا۔ یہ تھیں وہ خبریں جو فیس بک لائیو پر ہم نے آپ کے لیے پیش کی۔ ویب سائٹ اور ریڈیو پر ابھی ہمارا یہ شو جاری ہے، ہمارے ساتھ رہیے گا۔ فیس بک لائیو سے اجازت لیتے ہیں، اللہ حافظ۔